अस्सलाम वालेकुम तमाम चाहने वालों को, ना चाहने वालों को, देखने वालों को, सुनने वालों को, सबको मेरी और मेरी टीम की तरफ से आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। आज प्रोग्राम का आगाज़ मैं करूँगा थोड़ी इंटरनेशनल बैरूनी ख़बर से। मैंने अपने पहले प्रोग्राम में ज़िक्र किया था कि 9 मई से पहले पहले रूस जो है वो अपना अटैक जो अपना हमला वो बहुत तेज़ कर देगा और वो चाहेगा कि यूक्रेन के मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा इलाके को कब्ज़ा कर सके। जैसे मैंने पहले ज़िक्र कर चुका हूँ कि 9 मई रूस के लिए एक विक्ट्री डे कहलाता है। ये वो दिन है जिस दिन रूस ने जर्मनी को शिकस्त दी थी और फतह हासिल की थी, और इस दिन वो रेड स्क्वायर के अंदर अपनी सेलिब्रेशन करते हैं। जिस तरह हम लोग 14 अगस्त मनाते हैं, रूस रेड स्क्वायर के अंदर अपनी सेलिब्रेशन करता है। जिसकी एग्जाम जो मैंने बात की थी, अभी खबर ये आ रही है कि मारियोपोल के अंदर वेस्टर्न मीडिया, यूरोपीय मीडिया, इंग्लिश मीडिया, अमेरिकन मीडिया ये कह रहा है कि मारियोपोल के अंदर रूस ने केमिकल वेपन इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से हज़ारों के अंदर बंदे वहाँ पे मारे गए हैं। अब इस वाक़ये से क्या हो रहा है कि वेस्ट जो है वो घबरा गया है। वो उनकी नज़र में ये है कि रूस जो है अगर इसने इसी तरह काम जारी रखा, बमबारी अपनी जारी रखी, तो वो बहुत जल्द यूक्रेन के ऊपर कब्ज़ा हासिल कर लेगा। जो वेस्ट, अमेरिका और बरतानिया, यूरोप के जो ममालिक हैं, वो नहीं चाहते कि वो रूस इतना इस इलाके में मज़बूत हो जाए। और रूस को रोकने के लिए वेस्ट को और भी ज़्यादा ममालिक की ज़रूरत है, जिसके अंदर हम एग्जांपल ये अपनी सबसे पहले पाकिस्तान और श्रीलंका की देख सकते हैं। ये वो दो ममालिक हैं जिन्होंने अमेरिका का और वेस्ट का, यूरोप का साथ नहीं दिया रूस की ऊपर सैंक्शंस, पाबंदियां लगाने में। जिस तरह अभी हम सब जानते हैं कि अमेरिका कामयाब हो चुका है दो ममालिक के अंदर, पाकिस्तान और श्रीलंका के अंदर। इन दोनों ममालिक के अंदर उसने अपनी मर्जी की हुकूमत बिठा दी है, और वो अभी हमसे वही और श्रीलंका से अपनी मर्जी के काम करवाएगा। और अगर आप मेरे पिछले कोई चंद दिन पुराने व्लॉग में चले जाएं, जिसमें मैंने जिक्र किया था कि रूस की 9 तारीख, पाकिस्तान की 14 अगस्त उसका टाइटल था, उसके अंदर मैंने यही बात जिक्र की थी कि रूस अभी हमसे रूस के ऊपर सख्तियां लाने के लिए अमेरिका अभी अपनी मर्जी के हमसे काम करवाएगा, जिसके लिए उसने कठपुतली हुकूमत हमारे ऊपर मुसल्लत कर दी है। क्योंकि जो कठपुतली हुकूमत अमेरिका ने हमारे ऊपर मुसल्लत की है, उसने साफ साफ अपने आकाओं को मैसेज दे दिया कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स। उसने यही कहा था कि जो भिखारी लोग हैं वो कोई चीज़ अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, जो उनको आका उनका कहेगा वही करेंगे। अब मैं आता हूँ मुकामी खबरों के अंदर। अब मैंने कल एक जिक्र किया था, और ऑलमोस्ट उस वक्त की ये ज़्यादातर मीडिया पे खबर नहीं आई थी कि आरिफ अलवी जो सदर ममलिकत हैं वो शहबाज शरीफ से उनकी ओथ सेरेमनी पे नहीं जाएंगे। उन्होंने वैसे ही किया। कहीं पे खबर आ रही है कि उनकी तबीयत ख़राब थी, और कहीं से खबर ये आ रही है कि वो छुट्टी पे चले गए। ये उन्होंने क्यों किया? क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर नून लीग वालों ने काफ़ी बदतमीज़ी शुरू कर दी थी सोशल मीडिया पे। काफ़ी अजीब किस्म के ट्वीट डालना शुरू कर दिए थे कि आरिफ अलवी जो हैं वो शहबाज शरीफ से ओथ लेंगे, और कुछ फजूल किस्म की बातें उन्होंने शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से आरिफ अलवी ने ये करने से उन्होंने इनका माजरत कर ली थी। तो इस तरीके से जो ये मेरे पास खबर आई थी वो भी दुरुस्त साबित हो गई। अब जो मैं मेन आज की जो बात आपसे करने लगा हूँ वो ये है कि जब शहबाज शरीफ की हल्फबर्दारी की तकरीब हो रही थी, उनकी ओथ सेरेमनी हो रही थी, उसके अंदर हर इलाके से, हर जगह से अफसरान मौजूद थे, मगर एक इदारा जो मुल्क का काफ़ी मजबूत और बड़ा इदारा है, उसका सबसे बड़ा सरबराह उस ओथ सेरेमनी में मौजूद नहीं था। अब बताया जा रहा है मीडिया के अंदर कि वो मसरूफ़ थे, मगर मेरे रिसोर्सेज के अंदर, मेरे मालूमात के अंदर वो मसरूफ़ इतने ज़्यादा नहीं थे जितना उनको दिखाया गया है। क्योंकि जब वो रात 12 बजे और के करीब सुप्रीम कोर्ट के ताले खुलवा सकते हैं, तो उनको पता था कि अगले कुछ दिनों में क्या होने वाला है। मगर ये उन्होंने चेंज ऑफ प्लान तब आया जब उन्होंने अवाम का रिएक्शन देखा, और सबसे ज़्यादा जो इस वक्त उनको जो चीज़ फेस करनी पड़ रही है वो है रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स और बड़े बड़े उसके अंदर जो नाम है उनकी तरफ से। इस स्टोरी के मुतलिक मैं और भी मज़ीद काम कर रहा हूँ, मेरी टीम लगी हुई है, और जैसे हमें और इन्फॉर्मेशन मिलेगी हम आपके लिए पेश करेंगे। अब मैं आता हूँ इस प्लांटेड जो हुकूमत आई हुई है हमारे, इसके कारनामे। ये हुकूमत अभी 24 घंटे नहीं हुए थे, इन्होंने सबसे पहले आते ही आवाम को एक और धोखे में डाल दिया। वो ये कि इन्होंने पेंशन और तनख्वाहों में इजाफा कर दिया। अब
آپ سب ہم جتنے بھی لوگ ہیں جو گھر چلاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہر مہینے کی بجٹنگ ہوتی ہے. ہم ایسے اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. ہاں کچھ پیسے ہر گھر میں کچھ پیسے ہمیشہ ایز اے ریزرو ایز اے ایمرجنسی کے طور پہ رکھے جاتے ہیں تاکہ کبھی خدا نخواستہ کوئی کسی قسم کا کام ہو تو ہم وہ پیسے استعمال کر سکیں. اسی طرح ہر ملک کے اندر ایک ایمرجنسی فنڈ ہوتا ہے جو مشکل کے وقت کام آتا ہے. زلزلے کے وقت کام آ سکتا ہے, کسی طوفان آندھی سیلاب آ جائے تو اس کی وجہ سے وہ حکومت جو ہے وہ عوام کی مدد کے لیے وہ فنڈ استعمال کرتی ہے. اب میں عوام کو چاہوں گا کہ ذرا غور کریں کہ یہ شہباز شریف جو ابھی 12 گھنٹے بھی چند گھنٹے ہوئے تھے سے حکومت میں آئے ہوئے, اور اس نے فوراً ہی بغیر کسی حساب کتاب کے کہہ دیا کہ میں تنخواہیں بڑھا رہا ہوں اور اجرت کے اندر بھی اضافہ کر رہا ہوں. آپ اس سے ہم سب کو ذرا خود ہی سوچنا چاہیے کہ اس نے اپنی جیب سے تو کچھ نہیں دینا, اس نے وہی ریزرو جو پڑے ہوئے تھے اس سے بڑھا دیا. جو پچھلی حکومت پچھلے 3 سال محنت کر کے اس نے فورن ریزرو جمع کیے, بجٹنگ کے لیے پیسے جمع کیے, اس نے آ کے اس کے اوپر پہلا ڈاکہ یہ مار دیا کہ اٹھا کے عوام کو دے دیا. اس نے اپنی جیب سے کچھ نہیں دیا, یہ پیسے تھے عوام کے ہی پیسے تھے جو مجبوری پہ استعمال کیے جاتے. اب اس سے کون سوال کرے؟ کوئی تو سوال کرے کہ بھائی آپ نے اگر یہ پیسے دینے تھے تو آپ اپنے جو 16 ارب کے پیسے آپ کے اوپر کوشچن مارک بنا ہوا ہے جس کے آپ نے حساب دینا ہے اس میں سے دیں. آپ وہی حکومت کے پیسے عوام پہ لگا رہے ہیں جو حکومت سیونگ کرتی ہے, بچت کر کے رکھتی ہے کہ اگر کوئی ناگہانی آفت آ جائے کچھ ہو جائے اس میں ہم استعمال کریں. اس نے اٹھا کے تنخواہیں بڑھا دی صرف اور صرف عوام کو بیوقوف بنانا. عوام ٹھیک ہے پیسے ہیں مل گئے ہیں مگر عوام کو اس میں بیوقوف نہیں بننا چاہیے. یہ ذرا سوچنا چاہیے یہ پیسے آئے کہاں سے. اس کی اپنی جیب سے ایک دھیلا بھی نہیں اس نے دیا, یہی حکومت کے فنڈ سے اٹھا کے اس نے دے دیے. کچھ باتیں ہیں وہ عوام کو بہت زیادہ غور سے سوچنی چاہیے اور ان کے آگے لنکس ان کے تانے دیکھنے چاہیے کہ کدھر سے ملتے ہیں. نمبر 1 یہ جو FIA کے دفتر کو آگ نہیں لگائی گئی تھی کیس شروع ہونے سے پہلے. ابھی یہ جو نیب کے دفتر سے فائل غائب کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو سیکورٹی گارڈ نے پکڑ لیا, کیا وہ ایسے ہی ہو گیا خواہ میں ہو گیا؟ اور آج جو سب سے دوسری جو بڑی خبر آئی ہے, خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ہم نیب کو ختم کر دیں گے, یہ ایڈوائس اس نے دی ہے. بھئی آپ نے ایک ادارہ جو پکڑنے کے لیے بنایا گیا تھا اس ادارے کو کیوں ختم کریں؟ کیوں کہ آپ لوگوں کے اپنے کرپشن کے چارجز ہیں وہ غائب ہو جائیں. اس میں عوام کی بھلائی کا کوئی تعلق نہیں ہے. عوام کی بھلائی وہ بھی حکومت کی فنڈوں سے کی جا رہی ہے. جس طرح میں آپ لوگوں سے پہلے ایک ولاگ میں اب ذکر کر چکا ہوں, یہ چوروں کا ایک گروپ ہے. یہ ایک دوسرے ہی پہ اعتبار نہیں کرتے, جس کی سب سے بڑی اگزامپل ہم دیکھ لیں کہ MQM نے جب شہباز شریف لگے ہوئے تھے ہر بندے کی تعریف پہ لگے ہوئے تھے, اتحادی کا شکریہ ادا کر رہے تھے, اس وقت MQM والوں نے پہلے ان کو بتانے کی کوشش کی, اس کے بعد پرچی پہ بھی لکھ کے بھیجا, تب بھی انہوں نے نہیں اس کا ذکر تک کیا اور MQM وہاں پہ ناراض ہو گئی. ابھی تو شروعات ہے, دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کیا ان کے ساتھ. یہ آپس میں ایک دوسرے کے سر اور بال نوچیں گے. اور جس طرح میں ذکر کر چکا ہوں یہ حکومت 4 سے 8 مہینے کی مہمان ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. اس موقع پہ میں عوام سے ایک اور بھی ان کو ایک نیوز دے دوں, ایک انفارمیشن دے دوں, اور میں عوام کو کہوں گا اس کو ذرا اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا کہ نواز شریف کوئی ان کا جلد آنے کا کوئی موڈ نہیں ہے. وہ نہیں آ رہے, ابھی نہیں آ رہے, وہ آئیں گے تسلی سے آئیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو بھی اس حکومت کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہے یہ کتنے دن چلتی ہے. ان کو اتنا ان کو یقین ہے کہ یہ نہ ہو کہ وہ فلائٹ لندن سے لیں اور فلائٹ آدھے راستے ہو تو پتہ لگے نیچے ان کے بھائی کی حکومت چلی گئی ہے. آج جس طرح پروگرام کا آغاز ہی ساری مخبریوں سے ہوا ہے جو آنے دنوں کے اندر مجھے نظر آ رہی ہیں, اس کے اندر ایک اور بات میں اس ویلاگ کے ٹائٹل کے اوپر لگا بھی دوں گا, وہ ہے آرمی پبلک سکول. مجھے جہاں تک لگ رہا ہے عمران خان کو APS اس کے جو کیس چل رہا ہے اس کے اندر کسی طرح پھنسانے کی کوشش کی جائے گی اور ان کو کورٹ کچہریوں کے چکر لگوائے جائیں گے. جاتے جاتے میں ہر ایک سے گزارش کروں گا اس چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور میکسیمم شیئر کیجئے تاکہ ہم میکسیمم انفارمیشن زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکیں. جاتے جاتے اللہ سے دعا ہے اللہ ہر پاکستانی کے جان, مال اور ایمان کی حفاظت کرے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.